मुशरिकीनों ने रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि अगर आप हमारे 3 सवालों के जवाब देंगे तो हम ईमान ले आएंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके 3 सवालों के जवाब दिए, लेकिन वो मुशरिकीन इसके बावजूद ईमान ना लाए और आपसे मुआवजे की फरमाइश करने लगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस उम्मीद पर कि शायद ये लोग मुआवजा देखकर ईमान ले आएं, अल्लाह से दुआ की और मुआवजा शकुल कमर नुमाया हुआ। तो आज हम बयान करेंगे अल्लाह के हुक्म से रसूल खुदा ने चांद के 2 टुकड़े कैसे किए। कुफार मक्का की हर मुमकिन कोशिश रसूल खुदा को परेशान करने की थी, इसीलिए दिन ब दिन वो लोग परेशान करने के लिए नए नए तरीके ढूंढते रहते थे और इन्हें बेरोएकार भी ला रहे थे। एक दिन काफिरों का ये टोला जो बेअज़्म खुद कौम की क़यादत और सियासत का जिम्मेदार था और हर मौके पर यही पेश रहता था, रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और कहने लगा, अगर आप अल्लाह के सच्चे नबी हैं तो हमें कोई निशानी दिखलाइए जिससे हमें ये यकीन आ जाए कि आप वाकई अल्लाह के नबी और इसके रसूल हैं और आप पर वही नाजिल होती है। एक रवायत में भी है कि उन्होंने ये मुतालबा किया कि चांद के 2 टुकड़े करके दिखाएं। इस रात 14वीं का चांद था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन लोगों से दरियाफ्त किया कि अच्छा, अगर मैं ये निशानी दिखला दूं तो क्या तुम लोग ईमान ले आओगे? उन्होंने कहा, हम जरूर ईमान ले आएंगे, आप ये मुआवजा दिखलाएं तो सही। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह से दुआ की और चांद की तरफ अपनी अंगश्त मुबारक से इशारा किया। चांद के 2 टुकड़े हो गए, एक टुकड़ा मगरिब की तरफ और दूसरा मशरिक की तरफ चला गया। ये वाकया हिजरत नबवी से तकरीबन 5 साल कबल पेश आया। रवायत में यह आता है कि चांद के ये 2 टुकड़े 2 मुख्तलिफ सिमतों में जाकर रुक गए। एक जबल अबू कुबैस पर जाकर ठहर गया और दूसरा जबल के कान पर। लोग हैरत ज़दा रह गए। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त ये इरशाद फरमा रहे थे, लोगों गवाह रहो, लोगों गवाह रहो, चांद की ये कैफियत असर और मगरिब के दरमियान वक्त तक बरकरार रहेगी। इसके बाद चांद फिर अपनी हालत पर वापस आ जाएगा। होना तो ये चाहिए था जिन लोगों ने मुआवजा दिखलाने का मुतालबा किया था और इस मुतालबे की तकमील होने पर ईमान लाने का वादा किया था, वो अपने वादे के मुताबिक इसी वक्त कलमा पढ़ लेते, लेकिन इनके दिमाग में तो कुफ्र और अनाद का खनाज घुसा हुआ था। वो किसी कीमत पर ईमान लाने वाले नहीं थे। कहने लगे, मोहम्मद ने तो जादू कर दिया है। फिर खुद ही ये भी कहने लगे कि जादू हम पर तो हो सकता है, लेकिन जो दूर दराज के इलाकों में हैं इन पर नहीं हो सकता। ये बड़ा वाकया है, हर जगह के लोगों ने इसका मुशाहिदा किया होगा। बाहर से आने वालों का इंतजार कर लेते हैं, अगर वो भी इस वाकये की शहादत देते हैं तो हम इसे तस्लीम कर लेंगे, वरना इसके जादू होने में कोई शुबा नहीं। चंद रोज के बाद बाहर से आने वालों का सिलसिला शुरू हो गया। चुनाचा जिस शख्स से भी ये पूछा गया कि क्या इस फलां दिन चांद को 2 टुकड़े में तब्दील होते हुए और फिर यकजा होते हुए इसने देखा था, तो वो लोग कहने लगे, हाँ मैंने देखा था। इससे मालूम हो गया कि ये मुआवजा दूर दूर तक दिखाया गया है। इन शहादतों के बावजूद वो लोग ईमान न लाए और उन लोगों ने ईमान लाना भी नहीं था। ईमान इनकी किस्मत में था ही नहीं। इस तारीखी मुआवजे के बारे में कुरान मजीद में इरशाद है कि हमारे लिए सबसे बड़ी हुज्जत है, क़यामत करीब आ पहुंची है और चांद शक हो गया। इलामा इब्ने कसीर ने इस आयत के हवाले से इस बात पर उम्मत का इजमा जिक्र किया है कि ये आयत रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुआवजे शक्ल कमर के सिलसिले में नाजिल हुई। इस सिलसिले में रवायात भी इस कदर कसरत से हैं कि इलामा सबकी ने इन्हें मुतवातिर का दर्जा दिया है। सही बुखारी सही मुस्लिम में हज़रत अनस बिन मालिक की रवायत है कि अहले मक्का ने रसूल खुदा से दरख्वास्त की कि वो इन्हें अपनी नबूवत की कोई निशानी दिखलाएं। आपने चांद को 2 टुकड़े करके दिखाया। अहले मक्का ने जबल हिरा को चांद के दोनों टुकड़े के दरमियान देखा। इसी तरह की एक रिवायत हज़रत अब्दुल्ला इब्ने मसूद से भी है कि रसूल खुदा के ज़माने मुबारक में चांद के 2 टुकड़े हो गए, जिसको सब ने देखा। रसूल खुदा ने लोगों से फरमाया कि देखो और गवाही दो। मुल्ला मोहम्मद कासिफ रिश्ता अपनी मशहूर ज़माने तारीख में लिखते हैं,
3 صدی ہجری کی ابتدا میں جب عرب مسلمان کشتی پر سوار جزائر سری لنکا کی طرف جا رہے تھے کہ طوفانوں کی وجہ سے جزار ملابار کی طرف جا کر نکلے اور وہاں گدلکنون نامی شہر میں کشتی سے اترے۔ شہر کے حاکم کا نام سامری تھا۔ اس نے مسلمانوں کے بارے میں یہودیوں اور عیسائیوں سے کچھ سن رکھا تھا۔ عرب مسلمانوں سے کہنے لگے کہ پیغمبر اسلام کی حالت اور ان کی کچھ علامت بیان کریں۔ ان مسلمانوں نے رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حالات زندگی، اسلام کے اصول و مسائل اور رسول خدا کے معجزات کے بارے میں بھی بہت سی باتیں بتلائیں اور تاریخی معجزہ شق القمر کا بھی ذکر کیا۔ اس پر وہ کہنے لگا کہ ذرا ٹھہرو، ہم اسی بات پر تمہاری صداقت کا امتحان لیتے ہیں۔ ہمارے یہاں دستور ہے کہ جو بھی ہمیں واقعہ رونما کرتا ہے اسے قلم بند کر کے تحریر کو شاہی خزانے میں محفوظ کر لیا جاتا ہے۔ اگر تمہارے کہنے کے مطابق محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی صداقت کے لیے چاند 2 ٹکڑے ہوا تھا تو اسے یہاں کے لوگوں نے بھی دیکھا ہوگا، اور اتنا مشہور واقعہ ضرور قلم بند کر کے شاہی خزانے میں محفوظ کر لیا ہوگا۔ یہ کہہ کر اس نے پرانے کاغذات طلب کیے۔ جب اس سال کا رجسٹر کھولا گیا تو اس میں یہ درج تھا کہ آج رات چاند 2 ٹکڑے ہو کر پھر جڑ گیا۔ اس پر وہ بادشاہ مسلمان ہو گیا اور بعد میں تخت و تاج چھوڑ کر مسلمانوں کے ساتھ چل نکلا۔ علامہ سید محمود لشکری کہتے ہیں کہ میں نے تاریخ میں پڑھا تھا کہ جب سلطان محمود غزنوی ہندوستان پر بار بار حملہ کر رہے تھے تب انہوں نے بعض عمارتوں پر یہ تختی لکھی ہوئی دیکھی کہ عمارت کی تکمیل اس رات ہوئی جس رات چاند 2 ٹکڑے ہو گیا تھا۔ مسلمانوں پر قریش کے مظالم۔ گزشتہ کالموں میں آپ چند ایسے مسلمانوں کا ایمان افروز تذکرہ پڑھ چکے ہیں جنہوں نے بالکل ابتدا میں اسلام کی دولت سے اپنا دامن مراد بھر لیا تھا، مگر اس جرم کی وجہ سے ان لوگوں کو کس قدر تکلیف اٹھانی پڑی، اس کے قصور سے ہی رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ ایک معزز گھرانے کے افراد تھے، بڑا خاندان تھا۔ کفار مکہ ان کو بھی زود کوب کیا اور اس قدر پریشان کیا کہ ایک روز وہ ہجرت کے ارادے سے گھر سے نکل کر حبشہ کی طرف چل پڑے۔ راستے میں ان کی ملاقات ابن الدگنہ سے ہوئی جو انہیں اپنی ذمہ داری اور حفاظت کی یقینی دہانی پر واپس مکہ مکرمہ لے کر آیا۔ قریشی مکہ کے ظلم و ستم کا نشانہ زیادہ بنتے تھے، جو کمزور تھے، بے سہارا تھے، ان کا کوئی خاندانی پیش منظر نہیں تھا، جن کی طرف سے کوئی بولنے والا یا حمایت یا نصرت کرنے والا نہیں تھا۔ کفار مکہ نے ان غریب، بے سہارا اور بے یاد و مددگار مسلمانوں پر ظلم و ستم کے جو پہاڑ توڑے ان کا قصور بھی نہیں تھا۔ جا کر ان کو دوپہر کی تپتی ہوئی دھوپ میں گرم ریت پر لٹایا جاتا تھا اور ان کے سینوں پر پتھر رکھ دیے جاتے تھے، ان پر کوڑے برسائے جاتے تھے، ان کے گلوں میں پٹے ڈال کر گھسیٹا جاتا تھا، آگ میں لوہا تپا کر ان کے جسموں کو داغا جاتا تھا، چٹائیوں میں لپیٹ کر ان کے ناک میں دھواں چھوڑا جاتا تھا جس سے ان کا دم گھٹنے لگتا اور ان کے لیے سانس لینا مشکل ہو جاتا۔ ایذا رسائی کی کوئی سی بھی شکل ایسی نہیں تھی جو ان بے کس اور مظلوم مسلمانوں کے ساتھ نہ کی گئی ہو، اور کون سا ستم ایسا تھا جو ان پر ڈھایا نہ گیا ہو۔ حیرت ہوتی ہے کہ عزم و حوصلے کے کیسے پکے لوگ تھے جو ان تمام مظالم کے باوجود کوہ استقامت بنے رہے۔ ان کے دلوں میں جو ایمان کی شمع روشن ہوئی تھی وہ ظلم و ستم کی تیز آندھیوں سے بجھنے والی نہیں تھی، بلکہ ہر ظلم کے بعد ان کا ایمان اور مضبوط ہو جاتا تھا، ان کی شمع ایمانی کی لو اور بڑھ جاتی تھی، ان کی حرارت ایمانی میں اور اضافہ ہو جاتا تھا، ان کے جسموں پر کوڑے پڑتے اور ان کی زبان سے احد احد نکلتا، یعنی اللہ ایک ہے، اللہ ایک ہے۔ کوئی ایک واقعہ بھی ایسا نہیں ہے کہ کسی نے ظلم و جبر سے تنگ آ کر اسلام سے اپنا رخ پھیر لیا ہو اور کفر و شرک کی طرف واپس لوٹ گیا ہو۔